नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज हम बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने 6 फरवरी 2024 को एक फ़ैसला सुनाया कादियानियों के एक मुकदमे के मुतालिक, और उस फैसले के आने के बाद पूरे पाकिस्तान के अंदर तशवीश की एक लहर दौड़ गई। बहुत सारी जगहों पर हंगामे हुए, बहुत सारी जगहों पर एहतजाजात हुए और बहुत सारी तहरीकें दोबारा से अलर्ट हो गई। कुछ लोगों का कहना यह था कि ये फैसला अक़ीदा ख़त्म नबूवत के कानून के बिल्कुल मुखालिफ है। कुछ लोगों का कहना यह था कि ख़त्म नबूवत को जो कानून बना है गोया इस फैसले से वो कानून का आदम हो गया है। और कुछ लोगों का कहना यह था कि भाई फैसला ठीक है अपनी जगह पर, और कुछ की राय ये थी कि फैसला ठीक है लेकिन दफात ठीक नहीं है। तो इस तरह की एक मुतज़ब्ज़िब सी सूरत हाल थी और पूरे पाकिस्तान के अंदर एक तशवीश थी कि अब पता नहीं हक क्या है दुरुस्त क्या है। इस सूरत हाल में इस्लामी नजाती कौंसिल ने फैसला किया और उन्होंने एक खत लिखा शेखुल इस्लाम मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दामद बरकातुहु आलिया को, क्योंकि उनकी राय इस मौके पर लेना बहुत ज्यादा जरूरी था। इसलिए कि अल्लाह ताला ने उनको कुरान और सुन्नत का भी बहुत गहरा इल्म अता फरमाया और चारों फ़िक़्ह पर भी उनको अल्लाह ताला ने अबूर अता फरमाया, और इसके साथ साथ इंटरनेशनल सतह पर जो मायरे शरइया हैं, जो इस्लामिक स्टैंडर्ड्स हैं, उन स्टैंडर्ड्स में बतौर रईस खिदमात अंजाम देने की भी अल्लाह ताला ने इनको तौफीक अता फरमाई, और पाकिस्तान के अंदर बतौर जज भी खिदमात अंजाम दे चुके हैं। बहुत सारे उलूम को अल्लाह ताला ने उन्हें जामे फरमाया था। तो इस वजह से बहुत जरूरी था कि उनकी राय आती और ये जो तशवीश सी सूरत हाल है इससे उम्मत को बाहर लाया जाता। तो मुफ्ती उस्मानी साहब ने इस पर जो बराए इरशाद फरमाई है वो हम आपके सामने रखते हैं, और उससे पहले ये रखते हैं कि जुर्म क्या था कि जिस जुर्म के बारे में अदालत ने फैसला दिया। तो उसका पस मंजर ये है कि 2019 के अंदर एक कादियानी ने तफसीर सगीर के नाम से एक तफसीर शाया की और तकसीम की, जबकि उसका ये काम पंजाब होली कुरान एक्ट 2011 के मुताबिक जुर्म था, वो ऐसा नहीं कर सकता था। लेकिन उसने ऐसा किया, उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया, और मुकदमा दर्ज होने के बाद बात अदालतों तक चली गई। जब बात अदालतों तक चली गई तो छोटी अदालतों ने फैसला सुना दिया कि वाकयातन इस पर फर्द जुर्म आयद होता है, इसने ये जुर्म का इर्तिकाब किया है। उसके बाद उस फैसले को चैलेंज करते करते अपील दर अपील होते होते बात सुप्रीम कोर्ट तक जा पहुंची, और 2024 के अंदर सुप्रीम कोर्ट अपना उस पर फैसला दे रहा है। लेकिन इस दौरानिए में हुआ क्या कि वही 2011 एक्ट जिसके मुताबिक इस कादियानी का ये काम जुर्म बनता था, उस एक्ट को एक तरमीम के जरिए से और मजबूत कर दिया गया 2021 के अंदर। 2011 के अंदर उस जुर्म की जो सजा थी, 2021 के एक्ट के अंदर उस सजा को और बढ़ा दिया गया, और ये जो मुजरिम है ये 2019 के अंदर इसका इर्तिकाब कर रहा है। तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसले के अंदर ये डिसीजन लिया, उसने कहा कि ये जो कानून है 2021 का है और जो जुर्म हुआ है वो 2019 में हुआ है, लिहाजा ये 21 वाला कानून 19 वाले जुर्म पर हम नहीं लगा सकते, और ये कहकर उसको बरी कर दिया। हालांकि होना ये चाहिए था कि 2019 में जब उसने जुर्म किया था उस वक्त उस जुर्म की जो सजा बनती थी वो सजा तजवीज कर दी जाती, और 2011 के एक्ट के मुताबिक वो सजा मौजूद थी। तो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने इस पर राय दी कि इस फैसले के अंदर एक सुकून तो ये है, एक खराबी तो ये है कि 2021 वाला कानून अगर इस पर लागू नहीं होता था तो कम अज कम ये बरी नहीं होता था, 2011 वाले कानून के मुताबिक इसको सजा होनी चाहिए थी। दूसरी बात उन्होंने फरमाई कि जो इस फैसले के नीचे हवाले दर्ज किए हैं, जो दफात जिक्र की गई हैं, उन दफात के अंदर एक उमूमी बहस कर दी गई। हमारे आइन के अंदर काफिरों के लिए, गैर मुस्लिमों के लिए कानून मौजूद है, आइन मौजूद है, और वो कानून ईसाइयों के लिए, यहूदियों के लिए, सिखों के लिए, इन सारों के लिए एक कानून मौजूद है, जबकि कादियानियों के लिए एक अलग कानून मौजूद है। दोनों के लिए अलग अलग कानून मौजूद है। तो जो इसके तहत दफात जिक्र करके बहस की गई, तो उन दफात के अंदर जो आम काफिरों का कानून था उस कानून को बतौर हवाला जिक्र किया गया, और वहां पर यह कहा गया कि हर शख्स को मजहबी आजादी है, वो अपने मजहब की तबलीग करे, वो अपने मजहब की तरवीज करे, हर एक को आजादी है। जबकि यह कानून आम काफिरों को मुतालिक था, ये कादियानियों को मुतालिक नहीं था। और यहां पर बहस जिक्र करते हुए काजी साहब ने भी वहां पर कादियानियों का नाम नहीं लिया, लेकिन मुकदमा तो कादियानियों का चल रहा है। तो जिस कॉन्टेक्स्ट के अंदर वो बात कर रहे हैं, जिस साको सबाक के अंदर वो बात कर रहे हैं, वो तो कादियानियों का है। तो जब ये देखा जाएगा कि ये बहस कि हर एक शख्स को आजादी है, तो गोया जो ऊपर मुकदमा है उसी के बारे में ये कहा जा रहा है, इसको बरमला समझा जा सकता है। तो इस वजह से बजाय इसके कि काजी साहब कादियानियों के मुतालिक जो कानून मौजूद है बाकायदा और आइन मौजूद है उसका यहां पर हवाला देते, उसका हवाला नहीं दिया,
اور جو عام کافروں کے بارے میں قانون موجود ہے اس قانون کا حوالہ دے دیا، جس سے پوری قوم کے اندر ایک تشویش پیدا ہوئی اور تمام ختم نبوت کی تحریکیں الٹ ہو گئیں، اور انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ اس طرح سے قادیانیوں کو ایک چور دروازہ مل سکتا ہے، اس وجہ سے کہ کل کو قادیانی کہہ سکتے ہیں کہ بھئی دیکھو ہم نے قرآن شائع کیا، آپ کو سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا، اور اس کے نیچے یہ ریمارکس دیے ہیں کہ ہر ایک کو مذہبی آزادی ہے، تو ہمارے قرآن شائع کرنے کے مقدمے کے اندر آپ کو سپریم کورٹ نے نیچے ریمارکس دیا ہر ایک کو آزادی ہے، تو ہر ایک کو آزادی ہے تو ہمیں بھی آزادی ہے۔ تو یہ ایک چور دروازہ قادیانیوں کے لیے بن سکتا تھا، حالانکہ ان کے لیے ایک الگ قانون موجود تھا، اس قانون کا حوالہ دینا چاہیے تھا۔ تو اس وجہ سے جو نیچے دفعات ذکر کی گئی، ان دفعات کے اندر غلطی یہ ہوئی کہ جو قادیانیوں کا قانون تھا اس کو ذکر ہونا چاہیے تھا، وہ ذکر نہیں ہے، اور جو عام غیر مسلموں کے بارے میں قانون تھا اس کو یہاں ذکر نہیں ہونا چاہیے تھا، اور اس کا ذکر یہاں پر موجود ہے۔ پوری قوم کے اندر ایک تشویش پیدا ہو گئی اور پوری قوم ایک دفعہ الٹ ہو گئی، اور ختم نبوت کے معاملے میں پوری قوم بڑی حساس ہے، اس وجہ سے یہ چور دروازہ بہرحال قادیانیوں کے لیے بن سکتا تھا۔ بلا تفریق پوری کی پوری قوم کھڑی ہوئی، اور کھڑے ہو کر انہوں نے الرٹ ہو کے کہا کہ اس فیصلے کے اندر یہ سقم موجود ہے۔ اب آخر میں مفتی تقی عثمانی صاحب نے یہ بات فرمائی کہ جو قرآن کے حوالے وہاں پر دیے گئے ہیں، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، یہ آیت یہاں پر ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لا اکراہ فی الدین، دین کے اندر سختی نہیں ہے، اس فیصلے کے اندر اس آیت کو ذکر کر کے اس سے استدلال کرنا بھی ٹھیک نہیں ہے۔ یہاں پر تو آپ کو وہ قانون ذکر کرنا چاہیے تھا جو قادیانیوں کے بارے میں قانون ہے، اور اس قانون کو ذکر نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آخر میں پھر سپریم کورٹ سے یہ گزارش کی کہ آپ دوبارہ سے اس پہ غور فرما لیں، اور جو آپ نے اس کو بری کیا ہے 2021 کے قانون کے مطابق، اس کو 2011 کے قانون کے مطابق سزا ہونی چاہیے، اس وجہ سے کہ قانون موجود ہے۔ اور دوسرے نمبر پر جو آپ نے نیچے دفعات ذکر کیے ہیں، ان حوالوں کے اندر وہ قادیانیوں والا قانون یہاں ذکر کر دیا جائے، اور باقی جو آپ نے بحث کی ہے اس بحث کو دوبارہ سے حذف کر دیا جائے، تاکہ دوبارہ امت کے اندر ایک تشویش پیدا نہ ہو، تاکہ کسی قسم کی کوئی غلط فہمی پیدا نہ ہو سکے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ جرم کیا تھا، اس کی سزا کے بارے میں فیصلہ کیا ہوا، دفعات ذکر کی گئی، ان کے اندر کیا کمزوری آ گئی تھی، اور اس کے بارے میں آخر میں مفتی صاحب نے ان سے درخواست کی کہ دوبارہ اس پہ غور کر لیا جائے، اور غور کرنے سے امید ہے کہ آپ فیصلہ درست کر پائیں گے، اور یہ دفعات میں آپ سے غلطی ہوئی ہے یہ غلطی بھی نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ختم نبوت کے لیے کام کرنے کی توفیق دیتا رہے۔ جس طرح سے اس چور دروازے کو بھی امت نے برداشت نہیں کیا ہے، اس سے امت کے ایمان کا اندازہ ہوتا ہے کہ اگر بڑے قانون کو جو ختم نبوت کے بارے میں قانون اور آئین بنا ہوا ہے اس کے بارے میں اگر کچھ سوچے گا بھی صحیح، تو یہ امت کس حد تک جا سکتی ہے۔ جو ہمارا ختم نبوت کا قانون موجود ہے، اس قانون کو چھیڑا تو نہیں گیا، اس کو کلعدم تو نہیں کیا گیا، لیکن اس کا جو نتیجہ بنتا تھا اس نتیجے پر عمل نہیں کیا گیا، اس کا حوالہ نہیں دیا گیا، حوالہ عام قانون کا دے دیا گیا۔ اگرچہ وہ قانون اپنی جگہ پر برقرار ہوگا اور اس کو ختم کرنا ان کی اتھارٹی میں نہیں ہے، لیکن اتنے بڑے فیصلے کے اندر اگر اس طرح کا حکم آئے گا تو لامحالہ قادیانیوں کو چور دروازہ ملے گا۔ تمام مذہبی جماعتیں ایک دفعہ دوبارہ سے متحد ہو کر اس معاملے کے اوپر کھڑی ہو گئیں اور آ کے کہا کہ ہم اس چور دروازے کو بھی گنجائش نہیں دیتے۔ جن لوگوں نے یہ کہا ہے کہ اس فیصلے کی وجہ سے ہمارے قانون ختم نبوت کو کچھ نہیں ہوا، تو وہ اس طرح سے ان کی بات بھی ٹھیک ہے کہ اس فیصلے کو ختم کرنا اور ایک مبہم قسم کے فیصلے سے اس قانون کو تو بہرحال ختم نہیں کیا جا سکتا۔ اور جو لوگ اس وقت تحریکوں کے اندر آئے ہیں وہ بھی اپنی جگہ پر بالکل برحق ہیں کہ اس طرح کا جملہ بول کر، اس طرح کی صورتحال لکھ کر ایک چور دروازہ بھرن پیدا کیا جا سکتا تھا۔ اس وجہ سے ان کا برملا بیدار ہونا اور اس پہ گرفت کرنا وہ بھی برحق ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ محبت نصیب فرمائے اور ہمیں کامل ایمان پہ رکھے، کامل ایمان پہ ہمارا خاتمہ ہو، اور اللہ تعالیٰ قیامت والے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک شفاعت نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔